अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेट्रो वन न्यूज़ पर प्रोग्राम खबर की खबर और मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम जिन अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे और जिन मसलों को डिस्कस करना चाहेंगे उनमें सर फहरिस्त है इस वक्त बिजली का मसला, यानी कि बिजली की तरसील का मसला, जिस पर अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने 17 जनवरी को मुल्की सतह पर एहतजाज का ऐलान किया है और उनका ये कहना है कि ये एहतजाज हुकूमत को राह रास्त पर लाने में यकीनन खासा बड़ा किरदार अदा कर सकता है, क्योंकि माजी में भी हमने देखा इससे कबल कराची में खास करके जो लोड शेडिंग या जायद बिजली के बिलों के मामलात थे उस पर जमात इस्लामी वो वाहिद जमात है जो बड़े पैमाने पर न सिर्फ ये कि एहतजाज करती रही है बल्कि उस एहतजाज के नताइज भी कुछ निकलते हुए हमें नजर आते हैं। तो एक मरतबा फिर बिजली के मसाइल हल करने के लिए बिजली की कीमतों के हवाले से जिस तरह से इसमें इजाफा हो रहा है और IPPs की जो कारकर्दगी है उस पर जमात इस्लामी 17 जनवरी को यह एहतजाज रिकॉर्ड करवाने जा रही है मुल्क गिर सतह पर। अब इस मरतबा हम क्या नताइज उसके मरतब होते हुए देखेंगे, इस पर बात करेंगे। साथ साथ कुछ हम बातचीत करेंगे वजारतों में करप्शन के हवाले से। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ खासा परेशान हैं और जिस तरह से हाल ही में हमने ये देखा कि जो करप्शन की वजह से परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है शहबाज शरीफ को, ये एक कड़ा इम्तिहान बन चुका है इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान की कारकर्दगी के लिए कि खुद अपनी काबीना में मौजूद ऐसे वज़रा की निशानदेही की जा रही है जिनके करप्शन के जो केसेस हैं वो सामने आ रहे हैं और करप्शन के मुख्तलिफ जो इन्वॉल्वमेंट है मनसूबों में उसको जो है वो पब्लिक के सामने लाया जा रहा है। तो जो हम देख रहे हैं कि कैबिनेट साइज दिन ब दिन बढ़ाया जा रहा है, साथ साथ कुछ ऐसे भी वज़रा की निशानदेही की जा रही है जो करप्शन के मामलात में इन्वॉल्व हैं, उनके भी कुछ इस तरह के मामलात सामने आ रहे हैं। तो ये क्या सूरत हाल हालात हमें इख्तियार करते हुए नजर आएंगे। साथ साथ कुछ बात करेंगे आईनी बेंचेस के हवाले से, अदालतों की, कि जो सिंध में मामलात हैं और सिंध में आईनी बेंचेस की कारकर्दगी है उसकी 1 माह की रिपोर्ट आज मंजर आम पर आई है। ये आईनी बेंचेस क्या किरदार अदा कर रहे हैं मामलात हल करने में, वो केसेस जो कई सालों से अदालतों में मौजूद थे लेकिन उनके फैसले आने में ताखीर का सामना था, अब इन आईनी बेंचेस के बाद उनके फैसले कितनी जल्दी मुतवक्के हैं, क्योंकि 1 माह की कारकर्दगी में यह बताया जा रहा है कि इन आईनी बेंचेस ने 700 से जायद केसेस हैं जिनके फैसले किए हैं और वो हल कर दिए हैं। तो क्या आइंदा हम कारकर्दगी इसकी देखेंगे आईनी बेंचेस के हवाले से, इस पर कुछ बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करना चाहेंगे हम अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की, जिन्होंने 17 जनवरी को मुल्क गिर सतह पर बिजली के हवाले से, यानी कि बिजली की तरसील का जो निज़ाम है और बढ़ती हुई कीमतें हैं, बिजली के जो निर्ख आसमान से बातें कर रहे हैं, इस पर एहतजाज रिकॉर्ड करवाने का फैसला किया है। हमारे साथ मौजूद है मौजू पर गुफ्तगू के लिए तौफीकुद्दीन सिद्दीकी, जनरल सेक्रेटरी हैं कराची के। बहुत शुक्रिया तौफीक साहब, आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। ये बता दीजिए कि अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान जब कराची में मौजूद थे, कराची के अमीर थे, तो अक्सर व बेशतर बड़े पैमाने पर एहतजाज मुनक्किद होते थे। अब वो पाकिस्तान के अमीर की हैसियत से ये ऐलान कर रहे हैं कि 17 जनवरी को मुल्क गिर सतह पर एहतजाज किया जाएगा। क्या मुमकिन हो सकेगा मुल्क गिर सतह पर यह एहतजाज? जी बहुत शुक्रिया समीन। अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी ने हमेशा, ये आज की बात नहीं है, जब भी इस मुल्क की आवाम के ऊपर कोई जुल्म हुक्मरानों की तरफ से जब ढाया जाता है तो जमात इस्लामी आवाम की जो है वो आवाज बनती है और उनके मसाइल को हल करने की न सिर्फ कोशिश करती है बल्कि तजावीज भी देती है। न सिर्फ एहतजाज का रास्ता, अदालतों का रास्ता, बल्कि हुकूमत को उसकी जानिब मुतवज्जो करती है और उनको तजावीज भी देती है। हमने पहले भी ये जो बिजली का मसला है, चाहे वो शहर कराची की इलेक्ट्रिक की बात की जाए या मुल्क भर के अंदर जो बिजली की तरसील और बिजली के निज़ाम के ऊपर जो बात हो सकती है वो हमने पहले भी की है। और बीच में भी पिछले साल भी हमने इस हवाले से, आपके इल्म में होगा कि इस्लामाबाद में पिंडी में धरना भी दिया गया था, ये जो IPPs वाला मामला था। तो ये एक बार फिर जो हमसे वादे किए गए हैं, जो आवाम से वादे किए गए हैं, क्योंकि वो पूरे नहीं किए जा रहे और बिजली का मामला बद से बदतर बल्कि बदतरीन होता चला जा रहा है। तो लिहाजा जमात इस्लामी ने ये तय किया है कि आवाम के इस मसले को पूरे मुल्क के अंदर न सिर्फ उजागर किया जाएगा बल्कि इसके खिलाफ जो कुछ हम कर सकते हैं आईनी और जमहूरी दायरों के अंदर रहते हुए इंशाल्लाह उसको अख्तियार किया जाएगा और इंशाल्लाह ये 17 जनवरी से इसका आगाज होने जा रहा है एक बार फिर। सही। तो जिस तरह तौफीक साहब आपने खुद जिक्र किया कि इससे गुज़िश्ता, यानी कि इससे कबल जो हाल ही में एहतजाज हुआ था इस्लामाबाद में, हमने देखा था कि मुजाहिरीन बैठे रहे थे कई रोज तक अपने मुतालबात मनवाने के लिए, लेकिन वो मुतालबात उस हद तक मंजूर नहीं हो सके थे जिस तरह एहतजाज किया जा रहा था। तो अब जो एहतजाज मुनक्किद होने जा रहा है, इसके क्या हमें चीदा मुतालबात नजर आते हैं या क्या बात की जाएगी हुकूमत से, हुकूमत वक्त से, कि जिस पर आमादगी जाहिर हो सके और मसला हल हो सके?
देखिए, हमारा मुतालबा, अगर मैं बिजली की बात करूं तो IPPs, जो 30 IPPs हैं कि जिनको ये लाइसेंस दिया गया और जिनको जो है वो नवाजा गया, उसमें बेशतर IPPs ऐसी थी कि जो 0 यूनिट बिजली पैदा कर रही थी और उनको अरबों रुपए, 10-10 अरब रुपए जो है वो एक एक कंपनीज को जो है वो उन्होंने नवाजे। अच्छा, जब इस पे बात करते थे तो जी कहते थे कि इस पे तो बात ही नहीं हो सकती, ये तो यानी मुआहदा हमारा जो हुआ ये तो उसको हम रिवाइज ही नहीं कर सकते, इस पे तो बात करना कोई जुर्म इन्होंने बना रखा था। लेकिन जब जमात इस्लामी ने एहतजाज का रास्ता अपनाया और हम पिंडी पे बैठे, अवाम की एक बड़ी तादाद हमारे साथ जब हुई, तो फिर आपने देखा कि फिर इन्होंने हमसे मुज़ाकरात किए और उस मुज़ाकरात के नतीजे में वो इस बात पे आमादा हुए कि जी बिल्कुल इन IPPs के ऊपर बात हो सकती है और बिजली की कीमतों के ऊपर भी बात हो सकती है। फिर आपने देखा कि 5 IPPs बंद हुई और ये जमात इस्लामी के उस धरने और एहतजाज के नतीजे में हुआ। 8 IPPs ऐसी हैं कि जिनके साथ रीशेड्यूलिंग के मुआहदे हुए। ये जो IPPs हमें बताते थे जी बात हो सकती है, जब इस पे शुरू हुआ मामला तो फिर पता चला कि भाई ये तो IPPs वो हैं कि जिनमें से जो बेशतर IPPs हैं वो तो लोकल हमारे अपने ही लोगों की हैं। सिर्फ 20% ऐसी IPPs थी कि जो बैरूनी ममालिक से जिनका ताल्लुक था, जिनको हम मल्टी नेशनल कंपनीज कहते हैं, जो वो थी, बाकी तो सारी हमारी थी। तो फिर जब बात हुई तो उसमें से 5 तो बंद कर दी गई, 8 को जो रीशेड्यूल जो उनको किया गया और 9 के साथ अभी इस वक्त जो है मुज़ाकरात जारी हैं, बातचीत जारी है उनसे। सही, तो जो जी कंटिन्यू कीजिएगा। जी, तो मैं ये कह रहा हूँ कि इस अमल के नतीजे में एक ये रिलीफ बहरहाल आवाम को मिला और इसके नतीजे में कुछ न कुछ जो है वो हमने हासिल किया। लेकिन जो हमसे हमारा जो मुतालबात है, देखिए हमारे मुतालबात क्या हैं। हमारे मुतालबात ये हैं कि ये जो नाजायज और जालिमाना आपने फैसले आवाम के ऊपर अब बगैर किसी जो है वो मशवरे कह लें या उससे आपने आगे तक के जो मुआहदे किए हैं, तो जो कि गैर कानूनी है, गैर आईनी है, इनको दोबारा से असरनो इनको रिवाइज होना चाहिए। हम ये कहते हैं कि जी अवाम को सस्ती बिजली मिलनी चाहिए। हमारा मुतालबा ये है कि जो लोड शेडिंग है उसका खात्मा न सिर्फ शहर कराची बल्कि पूरे मुल्क से इस लोड शेडिंग का खात्मा जो है वो होना चाहिए। सही मुतालबात के साथ इंशाल्लाह मैदान के अमल में मौजूद होंगे और मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह ये जो आवाज है, ये लोगों के दिलों की आवाज है, ये हर घर का मसला है, हर शख्स इससे बेजार है। अभी चूंकि सर्दियों का मौसम है, इस मौसम में भी शहर कराची के अंदर बेशतर जगहों के ऊपर 12-12 घंटे 14-14 घंटे की जो है वो लोड शेडिंग की जा रही है। जब गर्मियों का मौसम आता है तो फिर तो कभी शायद घंटे 2 घंटे के लिए बिजली लोगों गैर एलानिया भी लोड शेडिंग बढ़ जाती है शेड्यूल के साथ साथ। अच्छा तौफीक साहब, ठीक, तौफीक साहब ये बताइए कि जो मुतबादिल ज़राए हैं तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए, उस पर गवर्नमेंट खासा फोकस करती नजर आती है कि जी आप सोलर पैनल्स का इस्तेमाल कीजिए, सोलर एनर्जी को ज्यादा से ज्यादा यूज कीजिए और न सिर्फ अपने मकसद के लिए बल्कि फिर नेशनल ग्रिड में भी आप उसमें कोई किरदार अदा कर सकते हैं। तो ये जो सोलर एनर्जी के ऊपर इतना फोकस नजर आता है कि जी बढ़ती हुई आबादी के हिसाब से तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए इस मुतबादिल ज़राए के ऊपर फोकस करना चाहिए अवाम को, इस बारे में आपका क्या कहना है? देखें, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह मादनियात से, वसाइल से माला माल मुल्क है। हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। मैं के इलेक्ट्रिक की आपसे बात करता हूँ क्योंकि शहर कराची से मेरा बुनियादी तौर पे ताल्लुक है और जमात इस्लामी की मेरी जिम्मेदारी है। अगर मैं के इलेक्ट्रिक की आपसे बात करूँ तो देखिए 2005 में के इलेक्ट्रिक की निष्कारी की गई और निष्कारी क्यों की गई? इसलिए की गई कि KESC जो उस वक्त हुकूमत का इदारा था शहर कराची में, उसको 1.4 अरब रुपए सालाना सब्सिडी देनी पड़ती थी। तो चूंकि हम पर बोझ था 1.4 अरब रुपए देना, तो हमने कहा कि KESC को प्राइवेटाइज कर दिया जाए। तो लिहाजा KESC को 2005 में प्राइवेटाइज किया गया और के इलेक्ट्रिक को के हवाले कर दिया गया। के इलेक्ट्रिक को आज 2023 के अंदर जो हुकूमत पाकिस्तान ने सब्सिडी दी है वो 174 अरब रुपए सब्सिडी दी है। KESC को 1.4 अरब रुपए देना हमें भारी था। आज के इलेक्ट्रिक को जो कि प्राइवेट इदारा है, हुकूमत पाकिस्तान 174 अरब रुपए की सब्सिडी दे रही है। हमने 2005 में जब इसकी निष्कारी हुई थी तो उस वक्त इसके खिलाफ आवाज उठाई और हमने कहा कि इस अमल को रुकना चाहिए। लेकिन 2005 में उस वक्त मुशर्रफ की हुकूमत थी, MQM उसकी जो है वो उसके साथ जो है वो उसकी अलाई थी और इन्होंने मिलकर खंभों की कीमत पे इसके इलेक्ट्रिक को बेच दिया। 2008 में इसके इलेक्ट्रिक की दोबारा निष्कारी की गई और इसके अक्सरियती शेयर जो है वो अल अबराज ग्रुप में जो खरीद लिए। और 2008 में भी मजे की बात यह है कि MQM एक बार फिर पीपल्स पार्टी की जो है वो साथी थी हुकूमत के अंदर, वफाक में भी और सूबे के अंदर भी। ये दोनों पार्टियां इक़्तिदार के अंदर थी, जरदारी साहब सदर थे और एक बार फिर प्राइवेटाइज जो है वो के इलेक्ट्रिक को जो है वो किया गया। अच्छा, निष्कारी के वक्त जो है वो के इलेक्ट्रिक को 50 अरब रुपए की का जो बेनिफिट जो है वो हमारी इन हुकूमतों ने जो है वो दिया। जब निष्कारी हुई तो उस वक्त जो शहर कराची में के इलेक्ट्रिक के जो सार्फिन की जो तादाद थी वो 18 लाख थी। आज
के इलेक्ट्रिक के जो सार्फिन हैं उनकी तादाद 38 लाख है। 110% से भी ज्यादा सार्फिन के अंदर इजाफा हुआ। लेकिन कमाल की और मजे की बात यह है कि बिजली की पैदावार जो कि दुगनी होनी चाहिए थी, वो दुगनी तो क्या होती, उस असल पैदावार जो 2005 के अंदर थी उससे घटकर अब 19% मजीद हम नीचे आ गए हैं। 19% कम बिजली जो है वो पैदा की जा रही है। आप ये देखें कि जिन जरायों से हमें बिजली दी जा रही है, जो प्लांट चलाए जा रहे हैं वो 40 साल 45 साल बोसीदा प्लांट हैं कि जिनके जरिए जो है वो ये प्लांट से बिजली जो है पैदा की जा रही है। अच्छा, और फिर तौफीक साहब एक मामला जी एक प्लांट जो बिन कासिम का प्लांट है उससे जो के इलेक्ट्रिक बिजली की पैदावार पर यूनिट उस पर जो लागत आ रही है वो 201 रुपए का एक यूनिट जो है वो पैदा कर रही है। ये सारे मसाइल के इलेक्ट्रिक और हमारी हुकूमत के पैदा करदा मसाइल हैं। इस मुल्क के अंदर पैदावारी सलाहियत मौजूद है, इसके अंदर मादनियात मौजूद है, इसमें कोयला मौजूद है, इसमें वो तरीके हम इख्तियार कर सकते हैं कि जिससे बिजली पैदा की जा सकती है। सोलर का एक बहुत छोटा सा जुज है कि ये जिम्मेदारी अपनी हुकूमत जो है वो उतार के चाहती है कि जिस तरह से तालीम से फारिग हो गई है ना, तो हमें कहते हैं जी प्राइवेट तालीमी इदारे, स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियां प्राइवेट जो है बनना शुरू हुई। किसकी जिम्मेदारी है ये तालीम देना, ये सेहत देना किसकी जिम्मेदारी है? जिस तरह सेहत से हम फारिग हो गए तो हमने सारे गवर्नमेंट जो है हॉस्पिटल के बजाय फिर प्राइवेट हॉस्पिटल को लाइसेंस दे दिया और बनना शुरू हो गए। तो ये चाहते हैं कि जनाब ये बोझ जो सही, लेकिन आईपीपीज का आप जिक्र कर रहे हैं ना, तो बहुत से आईपीपीज तो ऐसे भी हैं, बहुत से प्लांट्स तो ऐसे भी हैं जो इस वक्त फंक्शनल ही नहीं हैं, लेकिन उनके बिल वसूल किए जा रहे हैं। यूनिट की कीमत में इजाफा करके ये कह दिया जाता है कि चूंकि वो आईपीपीज इस वक्त पावर जनरेशन में इस वक्त फंक्शनल हैं, लिहाजा उसके भी बिल दे रहे हैं। लेकिन जब आईपीपीज ही इस्तेमाल नहीं हो रहे, जब वहां पर कोई प्रोडक्शन ही नहीं हो रही, जब पावर जनरेशन का ही कोई काम नहीं हो रहा, तो फिर आपको नहीं लगता है कि बिलों में कुछ कमी आनी चाहिए? जी, मैंने तो शुरू में ये अर्ज किया ना हुकूमत के बाद आईपीपीज ऐसी हैं कि जो 0 यूनिट पैदावार कर रही हैं और उनको 10-10 अरब रुपए जो है वो उनको नवाजे गए हैं और वो वसूल भी आवाम से कर रहे हैं। ये वसूल भी आवाम से किए जा रहे हैं। मैं एक मजे की बात बताता हूँ, जो आवाम की आपने जो बात की ना कि आवाम से पैसे जो है वसूल किए जा रहे हैं। के इलेक्ट्रिक को जब प्राइवेटाइज किया गया था तो जो उसके उस वक्त जो मुलाजमीन थे 18,000 मुलाजमीन थे और उनके मुआहदे में ये बात शामिल थी कि आप इनको निकालेंगे नहीं, इन मुलाजमीन को। कमाल की बात यह है कि उन मुलाजमीन को के इलेक्ट्रिक से फारिग भी किया गया और के इलेक्ट्रिक ने 15 पैसे फी यूनिट सार्फिन से सिर्फ इस मद में वसूल किए कि क्योंकि हम मुलाजमीन नहीं निकाल रहे तो उनकी तनख्वाहें देनी है, तो 15 पैसे फी यूनिट वो सार्फिन से भी उन्होंने जो वो हासिल किए। जमात इस्लामी ने इस सारे अमल के खिलाफ अपना जो एहतजाज था वो भी रिकॉर्ड करवाया और हमने कानूनी रास्ते भी इख्तियार किए। अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी की इस जद्दोजहद के नतीजे में ये जो क्लॉक बैक जो था ये पैसे वापस किए गए और ये जो 15 पैसे फी यूनिट के एतबार से जो अरबों रुपए बनते थे वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने सार्फिन को वापस जो वो दिलवाए। सही, तो उज़्र पेश किया जाता है जो हुकूमत की जानिब से आईपीपीज के मुआहिदों को। क्या आपको लगता है कि इस एहतजाज के बाद उन मुआहिदों में कोई तब्दीली मुमकिन हो सकेगी, और अगर वाकई तब्दीली आ जाती है तो इसका क्या असर पड़ेगा? देखिए, पहले भी हमने तो मैं तारीख हमारी गवाह है और ये कोई बहुत पुरानी तारीख नहीं है। मैंने तो पिछले साल आपसे कहा और अभी इसी हाल ही में देख लें कि जिन आईपीपीज के ऊपर जो कहते थे कि जी ये तो शजरे ममनुआ है, उस पर बात नहीं सकती है, उस पर बात भी हुई, लोग खड़े भी हुए, अल्हम्दुलिल्लाह वो रिवाइज भी हुए, वो आईपीपीज बंद भी हुई, हमने उससे हासिल किया। ये और बात है कि हम 100% अपने जो हमारे नताइज हम समझ रहे थे वो हम लेने में उस तरह से कामयाब नहीं हुए। लेकिन हम एक बार फिर पूरी कुव्वत के साथ इंशाअल्लाह इस हुकूमत का, इसके जालिमाना फैसलों का, इनके जुल्म का और ये जो आईपीपीज के नाम पर एक धंधा इन्होंने जारी कर रखा है, इसका इंशाअल्लाह मुकाबला करेंगे। अवाम के साथ मिलकर इंशाअल्लाह जद्दोजहद करेंगे और मुझे पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह अवाम इसके अंदर निकलेगी। ये हुकूमत जो वो अपने ये जालिमाना फैसले वापस लेने पर इंशाअल्लाह न सिर्फ मजबूर होगी बल्कि जो फैसले अवाम के हक में जो होने चाहिए इंशाअल्लाह वो फैसले हम इन हुकूमत से जो करवाएंगे। और ये तारीख है, आप बांग्लादेश के अंदर देख लें, आप श्रीलंका के अंदर अभी हाल में देख लें, आप बांग्लादेश और श्रीलंका छोड़े, सिर्फ कश्मीर पाकिस्तान के अंदर जो कश्मीर के अंदर जो कुछ हुआ किसी से ढका छुपा नहीं है। तो ये जब अवाम निकलती है अपने हकूक के लिए खड़ी होती है तो ये हुकूमतें अपने घुटने टेके। लेकिन तौफीक साहब, पाकिस्तान की तारीख तो कुछ और है ना। यहाँ तो जब तक आप सड़कों पर रहते हैं, धरने देते रहते हैं, मुजाहिरे करते रहते हैं, आपकी बात को कोई सुनवाई नहीं होती। लेकिन जब आप डायलॉग करने के ऊपर आते हैं, अभी पॉलिटिकल सिचुएशन आपके सामने ही है, बड़े से बड़ा मुजाहिरा हुआ, बड़े से बड़ा एहतजाज हुआ, दहशतगर्दी तक का ठप्पा लगा दिया गया, लेकिन बात मुज़ाकरात पे आके खत्म हुई। तो आपको नहीं लगता कि टेबल टॉक कर ली जाए, बातचीत के जरिए मसला हल कर लिया जाए, बजाय इसके कि सड़कों पर आकर बैठे और एहतजाज करें?
देखिए, बातचीत का अमल तो हुकूमत ने करना है ना, और बातचीत से कभी कोई इनकार नहीं है बिला नहीं, लेकिन दोनों फरीकैन के दरमियान होगा ना, जो प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं जी टेबल पे ही होता है और फैसले टेबल पे ही होते हैं। तो अगर हुकूमत को 17 जनवरी की बात उनके इल्म है तो उन्हें चाहिए कि वो बैठें और बैठ के जो मसले को जो है वो हल करें। जो हमारे मुतालबात हैं तो जायज मुतालबात हैं, अगर कोई गलत बात है इसके अंदर बताएं हमारा मुतालबा क्या है। हम कहते हैं कि जब आवाम को आप सस्ती बिजली दें तो हम इसमें कौन सी नाजायज बात कर रहे हैं। हम आपसे कहते हैं हुकूमत से कि जनाब ये जो IPPs हैं जिनके जालिमाना आपने जो है वो मुआहदे किए उनको खत्म होना चाहिए, तो इसमें कौन सा हमारा मुकदमा, कौन सी ऐसी बात है कि जिसको जो काबिल कबूल नहीं है इनकी। और फिर वजीर आजम तो खुद माशी खुशखबरियों के ऊपर उनका फोकस है ना, वो तो यही कहते हैं कि जी मुल्क की माशी सूरत हाल बहुत बेहतर हो रही है और वो आजकल यही खुशखबरियां देने में मसरूफ हैं। तो फिर उनको थोड़ा सा बिजली के टैरिफ के ऊपर भी बात कर लेनी चाहिए कि अगर इतनी ही इकोनॉमी बूस्ट कर रही है तो फिर आवाम के ऊपर इतना बर्डन जो है महंगाई का उसको थोड़ा कम कर दें। वो हुकूमत अपना थोड़ा चश्मा चेंज करे तो मेरा ख्याल है उसको नजर आएगा कि पाकिस्तान के अंदर हालात बेहतर हो रहे हैं या हालात खराब से खराब जो है वो हो रहे हैं। तो इसके लिए चश्मा मेरा ख्याल है उनको थोड़ा तब्दील करना पड़ेगा, तो उनको नजर आएगा कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल है। लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, लोग अपनी पूरी फैमिलीज के साथ जो है वो छलांगे लगाते हैं दरियाओं के अंदर और समंदर में और नालों के अंदर जो वो कर रहे हैं। लोग खुद फंदों से अपने आप को जो लटका रहे हैं। ये रोजमर्रा की खबरें अखबारात के अंदर और जो है वो मीडिया के अंदर आप भी सुनती होंगी, हम भी सुनते हैं, आवाम भी देखती है। तो जिस मुल्क के हालात बेहतर हो रहे होते हैं यहाँ पर वहां पर इस तरह की सूरत हाल जो है वो नहीं होती है। बेरोजगारी जो है वो बढ़ रही है, महंगाई जो है वो बढ़ रही है और हुकूमत कह रही है कि जनाब जो है वो मुल्क में खुशहाली आ रही है। तो उनको तो मैं यही मशवरा दूंगा कि अपनी ऐनक जरा तब्दील करें ताकि दुरुस्त जाविया आप देख सकें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। तौफीकुद्दीन सिद्दीकी साहब कराची के जनरल सेक्रेटरी थे, जमात इस्लामी के, हमारे साथ मौजूद थे और हम कुछ बातचीत कर रहे थे। इस वक्त जिस तरह से पाकिस्तान में तवानाई के बहरान का जिक्र हो रहा है और बिजली की कीमतों में इस बहरान के दौरान जो है वो दिन दुगनी और रात चौगनी कीमतें बढ़ रही हैं और फी यूनिट जो टैरिफ बताया जाता है उसमें जो वजूहात पेश की जाती हैं हुकूमत की जानिब से वो यही कहा जाता है कि चूंकि IPPs की प्रोडक्शन है और पावर जनरेशन का मामला है लिहाजा उसकी कीमत आवाम को ही अदा करनी पड़ेगी, चाहे वो IPPs फंक्शनल हो या नॉन फंक्शनल। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ सिंध की अदालतों की बात करेंगे कि जी आईनी बेंचेस की कारकर्दगी की 1 माह की रिपोर्ट सामने आ गई है जो खासी खुशकुन है और इसके लिए ये कहा जा रहा है कि अगर इसी तरह आईनी बेंचेस काम करती रहेंगी तो शायद एक दिन आएगा कि तमाम तर जो अदालतों में कई सालों से ज़ेर इल्तवा मामलात हैं वो हल हो जाएंगे। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो दूसरे मौजू की तरफ बढ़ेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे और कुछ बात करेंगे सिंध की अदालतों के हवाले से कि सिंध में जो आईनी बेंचेस कायम किए गए थे उनकी 1 माह की कारकर्दगी की रिपोर्ट सामने आई है। आज पेश की गई है ये रिपोर्ट जिसमें बताया गया है कि जो रेगुलर बेंचेस हैं उससे अगर कंपैरिजन किया जाए तो इन आईनी बेंचेस ने 700 से जायद मुकदमात हैं जिनके केसेस हैं जो निपटा दिए हैं और ये एक बड़ी अच्छी और खुशकुन खबर है अदालतों के निज़ाम के लिए कि इन आईनी बेंचेस की जो कारकर्दगी है उससे वो तमाम तर साइलीन जो कई सालों से अपने केसेस के फैसलों के मुंतज़िर थे और हल नहीं हो पा रहे थे अब उनके फैसले आ चुके हैं। इस पर ही कुछ गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर वकास अब्रेज, माहिर कानून हैं। बहुत शुक्रिया वकास साहब आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। किस तरह से देखते हैं आप आईनी बेंचेस की इस कारकर्दगी को? 1 माह की जो कारकर्दगी है आया कि ये मुतासर कुन है या आईनी बेंचेस की कारकर्दगी से कुछ जो रिपोर्ट है जो इनका काम था वो ऐसी ही तवक्कुआत की जा रही थी? देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आई मस्ट अप्रिशिएट ये जो जितने भी आईनी बेंचेस ने स्पीडीली, फ्रोशियसली और फास्टली एक्सपोजल किया, डिस्पोजल किया केसेस का, ये बहुत ही काबिल तारीफ है। चूँकि जब इन आईनी बेंचेस के क्याम की बात की जाती थी एट दैट स्पेसिफिक टाइम जो है बहुत सी हमारी लीगल फ्रेटर्निटी के अंदर कंसर्न थे, रिजर्वेशन थी कि जो आईनी बेंचेस बनाए जा रहे हैं, स्पेशली जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 90 आईनी बेंचेस को जो है हमारी एग्जीक्यूटिव के और हमारी जो हुकूमत वक्त के ताबे कर दिया जाएगा और इस तरह के फैसले नहीं कर पाएंगे कि जो कि इन लोगों के खिलाफ होंगे, जो हमारे पॉलिटिकल क्वार्टर्स के खिलाफ होंगे। लेकिन एट द सेम टाइम बहुत से ऐसे मामलात हैं जो हमारे लाहौर हाई कोर्ट के सामने पेंडिंग है। इस वक्त जो हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौजूदा केसेस की पेंडेंसी है वो 64,000 के करीब है। जब चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने हल्फ लिया था उस वक्त 53,000 थी, जब वो गए थे उस वक्त 64,000 थी और यही एंटिसिपेट किया जा रहा था कि ये कोई 200-250 के करीब जो आईनी मुकदमात हैं अगर ये निपटा दिए जाएं आईनी बेंचेस की तरफ से तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो एक ले मैन का, एक ऑर्डिनरी सिटीजन की जो अपील के हवाले से हियरिंग्स है उसके ऊपर अगर फोकस करें तो एक ऑर्डिनरी जो ले मैन है, पाकिस्तान का शहरी है, उसको रिलीफ मिलेगा। इस तरह हाई कोर्ट्स के अंदर स्पेशली सिंध हाई कोर्ट की जो परफॉर्मेंस है मैं ये समझता हूँ ये सोने पे सुहागा है और जो आईनी बेंचेस के क्याम के पीछे
ایک لاجک تھی, ریزننگ تھی کہ آئینی معاملات کو آپ اسپیڈیلی ایکسپوزلی اس کو ڈسپوز آف کریں گے تو دوسرے جو معاملات ہیں وہ بھی ایک لے مین کے وہ بھی اسپیڈیلی اور فروشیسلی جو ہے وہ اس کو ڈسپوز آف کیا جائے گا. تو یہ ایک بڑا نیک شگن ثابت ہو. اگر اسی طرح ہو تو ہمارے ہائی کورٹس کے سامنے جو کیسز کی پینڈنسی ہے 2024 کے لاسٹ پہ جو رپورٹ شائع کی گئی تھی اس کے مطابق کوئی 1.25 لاکھ سے زائد کیسز تھے جو ہائی کورٹس کے سامنے پینڈنگ تھے. اس میں جو آئینی بینچز کے سامنے 199 کی جو ریٹ پٹیشنز ہے, جو 5 ریٹ پٹیشنز ہیں, وہ جب بھی ہم اس کی بات کرتے ہیں تو بہت ساری ریٹ پٹیشن ایسی کر دی جاتی ہیں کہ کھودتے ہیں پہاڑ نکلتا چوہا, اس کے پیچھے نہ کوئی لاجکس نظر آتی ہے نہ کوئی لوکل سٹینڈی نظر آتا ہے, لیکن وہ کورٹ کا بھی ٹائم برباد کر دیا جاتا ہے اور ڈفرینٹ فریولیج پٹیشنز اور کنکارٹری پٹیشن کر دیا جاتا ہے. تو I must say this is one of the best and landmark step from the side of sitting government. انہوں نے یہ 26ویں آئینی ترمیم کے اندر آئینی بینچز کا جو ہے وہ جو بڑی ایک لمبے عرصے سے بار کونسلز کا بھی مطالبہ تھا کہ اگر آئینی بینچز ہوں تو وہ آئینی مقدمات کو دیکھ اور اس میں وہ ججز کو تعینات کیا جائے جو آئین کے حوالے سے ایکسپرٹی رکھتے ہیں. سو ونس اگین آئی مسٹ اپریشیٹ, یہ بڑے اچھے اعداد و شمار ہیں جس طرح اسپیڈلی چیزوں کو دیکھا جا رہا. اگر پنجاب کے اندر بھی اس طرح چیزیں دیکھی جائیں, کے پی کے اندر بھی دیکھی جائے, اور مور اسپیسیفکلی سپریم کورٹ آف پاکستان بھی اگر چیزوں کو اس طرح دیکھے تو یہ نظام انصاف جو عام آدمی کو انصاف کی تشکیل و تکمیل دینے کے لیے بنایا گیا تھا, اسٹیبلش کیا گیا تھا, جو مقاصد تھے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یقیناً پورے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اچھا, کیا ریزنز ہیں, کیا ایسی ہمیں پوائنٹس نظر آتے ہیں یا کیا وجوہات ہیں کہ جو ریگولر بینچز تھے ان کے مقابلے میں ان آئینی بینچز نے جو فیصلے نمٹائے ہیں اور جتنی اسپیڈلی یہ تمام تر کام ہوا ہے, تو کیا اس کے پیچھے وجہ ہو سکتی ہے, کیا اس میں کسی نئے اقدامات یا اصلاحات کا بھی عمل دخل ہے؟ دیکھیں, اصلاحات تو نہیں ہے. آئین پاکستان تو وہی ہے جو 1973 کے اندر انفورس کیا گیا تھا. And still we are enforcing and we are following the same constitution of Pakistan. At the same time ہمارا جو CRPC ہے وہ تقریباً 150 سال پرانا ہے, ہمارا جو پاکستان پینل کوڈ ہے وہ 250 سال پرانا ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں جو قوانین ہیں وہ تو سارے اسی طرح نمبر 1 چلتے آ رہے ہیں. لیکن آئینی بینچ کا جو کہ ایک ڈومین, ایک جورسڈکشن لہذا سے وضع کر دی گئی اور ججز کو بتا دیا گیا یو آر اونلی کنسرن ود دیز کانسٹیٹیوشنل میٹرز. آپ ان کانسٹیٹیوشنل میٹرز کو ہی دیکھیں گے, نہ اسمبلی کی اپیلز کو دیکھیں گے, نہ کریمنل اپیلز کو دیکھیں گے, نہ سول اپیل کو دیکھیں گے, نہ گارڈین پارٹ کی اپیلز کو دیکھیں گے. تو دس از ون آف دا بیسٹ اسٹیپ کہ آپ جس طرح ہم کہا جاتا ہے کہ اگر آپ درزی سے آپریشن کروائیں گے تو ڈاکٹر سے کپڑے سلائی کروائیں گے تو پیٹ بھی پھٹے گا اور کپڑوں کا بھی سوا ستیاناش ہوگا. میننگ دیر بائی رائٹ پرسن فار دی رائٹ جاب. تو آپ نے رائٹ ٹائم پہ رائٹ اسٹیپ لے کے رائٹ ڈومین وضع کر دی, اور وہ لوگ جو کہ آئینی معاملات کو بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں ان کو آئینی بینچز کا حصہ بنایا گا. چیف جسٹس کو استحقاق دے دی گیا, جوڈیشل کمیشن کو استحقاق دے دیا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آئینی بینچز بنائے گئے ہیں, کیونکہ میں آپ کو یہ پہلے پروگرام کے سٹارٹ میں یہ چیز گوشتگار کر چکا تھا, اس وقت ہمارے بہت سارے کنسرن تھے اسپیشلی سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے, کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو چیف جسٹس آف پاکستان کی اتھارٹی تھی کہ آپ وہ پولیٹیکل کوارٹرز میں پولیٹیکل مقدمات کے اندر انٹرپوز یا انٹرفیئر کر سکتے ہیں, اس کا جواب ہے نہیں. وہ اس لیے نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ہمارے جتنی بھی پارلیمنٹری افیئرز ہیں, یہ پارلیمنٹری کیسز ہیں یا سیاستدانوں کے جو آئینی معاملات ہیں, وہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں جب آئینی بینچ دیکھے گا تو چیف جسٹس آف پاکستان تو نہ اس آئینی بینچ کے ہیڈ ہیں, نہ اس آئینی بینچ میں وہ ججز کو لگا سکتے ہیں, نہ ججز کو تعینات کر سکتے ہیں کہ اپنا سیاستدان کا مقدمہ سنے. تو لہٰذا جو ہمارے ملک کے اندر گزشتہ 3-4 سالوں سے جسٹس جو قاضی فائزی صاحب, پھر عمر عطا بندیال, کھوسہ صاحب, اور اس سے پہلے ثاقب نثار صاحب کی ہم ججمنٹ دیکھے جن کو بہت زیادہ مشکوک اور ڈاؤٹ فل قرار دیا جاتا, تو پریجوڈس ہیں, بائسڈ ہیں, پارشل ہیں, تعصب پسند ہیں, یہ سیاستدانوں کا اعلیٰ کار ہے. اور چیف جسٹس آف پاکستان جتنے بھی بنے ان کی پگڑیوں کے شملوں کو داغدار کر دیا جاتا تھا. تو الٹیمیٹلی دس از ون آف دا گڈ اسٹیپ کہ ان سے یہ ساری ڈومین ہی لے لی گئی کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ یہ چیزیں دیکھے, اور بطور چیف جسٹس آف پاکستان وہ نہ صرف سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہے بلکہ پوری پاکستان کی عوام کے پورے جوڈیشل سسٹم. اس کا ہم یہ مطلب لے سکتے ہیں یعنی وقاص صاحب کے عدلیہ کے نظام میں بہتری آ رہی ہے, اور جو کئی سالوں سے پاکستان منتظر تھا نظام عدلیہ میں بہتری کے لیے, یا جتنی جلدی ہم یہ چاہتے تھے کہ عوام یہ چاہتے تھے, سائلین کا یہ جو ہے وہ امید تھی کہ جی عدالتوں سے جلد فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے, اب وہ خواب پورا ہونا شروع ہو چکا ہے. نہیں دیکھیں, یہ میرے خیال کے مطابق جو ہے پوری نیل آن دی ہیڈ, لیکن یہ بارش کا پہلا قطرہ ہے. اچھا. اب آگے یہ دیکھیں گے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ برف پگھلے گی,
کیا یہ آئینی بینچز جو ہیں صرف اور صرف کیا سیاستدانوں کے مقدمات کو نمٹانے کے لیے یا اس کے پیچھے مضمون مقاصد تو حائل نہیں تھے؟ کیا یہ کوئی نائٹ میئر کا کردار ادا تو نہیں کریں گے؟ جو بارش کا پہلا قطرہ اس وقت بڑا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بڑا خوش آئند ہے ہمارے جوڈیشل سسٹم کے لیے، نظام انصاف کے لیے، ایک لے مین کے لیے، اس انصاف کے حصول کے لیے، تشکیل و تکمیل کے لیے. تو ان تمام چیزوں کو اگر مد نظر رکھا جائے، ابھی تک یہ ساری چیزیں بڑی اچھی، لیکن آپ سمجھتی ہیں کہ ہم نے گزشتہ 3-4 سالوں کے اندر یہ چیزیں دیکھی کہ ٹائم اسپیسیفک پرسن اسپیسیفک چیزیں کی جاتی ہیں، میننگ دیر بائی کہ بہت ساری ایسی چیزیں کی جاتی ہیں جو خاص وقت پہ خاص پولیٹیکل پارٹی کے بینیفٹ کر سکے. اور اسی طرح جو بانی پی ٹی آئی تھے جب وہ اقتدار میں تھے تو وہ بہت ساری ایسی چیزیں کرتے تھے جو ان کے لیے جو ہے ان کے جتنے بھی حالی تھے یا ان کے کیبنٹ بیٹھے ہوئے منسٹر سے ان کو وہ فیسیلیٹیٹ کرے. اسی طرح موجودہ جو گورنمنٹ ہے، یہ سے پہلے پی ڈی ایم کی جو 18 مہینے کی حکومتیں تھی، آپ لیجسلیشن قوانین کا پلندہ اٹھاتے دیکھیں، وہ ساری چیزیں جو کو بینیفٹ کرتی، لیکن یہ جو چیزیں کی جاتی ہے جہاں پہ ہمارے سیاستدانوں کو بینیفٹ کرتی ہے وہاں پہ یہ عوام کو بھی بینیفٹ کر رہی ہے. سیاستدان تو گزشتہ 73-74 سالوں سے اس پولیٹیکل سسٹم سے، اس لیگل سسٹم سے بینیفٹ ڈرائیو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن ایک لے مین کو اگر انصاف مل جائے، اگر اس کو بینیفٹ مل جائے اور وہ جو قانون کی دیوی جس کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہے وہ اپنے پرائے امیر غریب کا فرق مٹائے بغیر ود ان اسپیسیفک ٹائم اور اسپیڈیلی فاسٹلی فروشسلی انصاف کی تکمیل اور تشکیل کو یقینی بنائے، تو یہ پاکستان کے اندر شاید سونے پہ سہاگا ہے، اور اس سے بہتر جو ہے وہ کوئی چیز ہو نہیں سکتی. کیونکہ ہم دیکھیں دنیا کے اندر جتنی بھی سویلائز اسٹیٹس ہیں، آپ فن لینڈ کا نظام کو اسٹڈی کریں، دنیا کے اندر اس وقت 3 بہترین جوڈیشل سسٹم ہے، جس میں اگر ہم 143 ملکوں کی لسٹ دیکھتے ہیں تو پاکستان 138 پہ پلیس کیا جاتا ہے. تو جو 3 بہترین جوڈیشل سسٹم ہے، نمبر 1 پہ آتا ہے ناروے، نمبر 2 فن لینڈ، نمبر 3 پر ڈینمارک. ان تینوں ملکوں کی جو ججز کی تعداد ہے وہ 18، 19 اور 20، سپریم کورٹ کی میں بات کر رہا ہوں. اور ہمارے ہاں گزشتہ جو 4-5 سالوں سے ہم دیکھ رہے تھے کہ ہماری جو پاپولیشن بھی اپ گریڈ کر دی گئی، مردم شماری کے مطابق 26 کروڑ عوام کا ملک ہے، اور 26 کروڑ عوام کے ملک کے اندر 18 ججز کو تعینات کیا گیا تھا. وہاں پہ 58 لاکھ 59 اور 60 لاکھ کی پاپولیشن کا ملک تھا، وہاں پہ 18، 19 اور 20 ججز کی تعداد ملتی ہے. لہٰذا جو موجودہ حکومت نے یہ 26ویں آئینی ترمیم کی جس میں ججز کی تعداد کو بڑھا دیا گیا، آئینی بینچ لگائے گئے، آئینی بینچ کی زیادہ سے ڈومین کی گئی. یہ وہ اقدامات ہیں کہ اگر اس کو پازیٹیو اینگل سے دیکھیں، پازیٹیو پرسپیکٹو سے دیکھیں تو شاید یہ ہمارے جوڈیشل سسٹم کے لیے کچھ بہتری لائے گا. ہاں، ایک دوسری بڑی امپورٹنٹ چیز تھی اسی ترمیم کے اندر جس میں آئینی بینچ کا قیام عمل میں لایا گیا، یہ آئینی بینچ کیا ان سیاستدانوں کے خلاف جو ہے کوئی فیصلہ دیں گے جو ان کو اپوائنٹ کرتے ہیں، چونکہ جو اپوائنٹنگ اتھارٹی ہے وہ جوڈیشل کمیشن ہے. جوڈیشل کمیشن میننگ دیر بائی کہ حکومت وقت جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن میں اس کی اکثریت ہے، جو حکومت چاہے گی وہی شخص جو ہے وہ چیف جسٹس بنے گا جو سینئر 3 ججز میں سے، اور پھر اس کے بعد جو سینئر 3 ججز ہیں ان میں سے آئینی بینچ کا سربراہ بنے گا. اس چیز پہ ابھی بھی ریزرویشنز ہیں کہ کیا یہ آئینی بینچ جس کو حکومت وقت کا پرائم منسٹر لگائے گا، اس کے مشاورت سے لگائے گا اس کا ہیڈ، کیا وہ ایسے فیصلے آئندہ آنے والے وقت میں دیں گے جو ان کی مفادات کی اگینسٹ ہوں گے؟ کیونکہ یہ اگر پرزمپشن ہپوتھیسز کو ڈسٹارٹ کر دیا گیا تو الٹیمیٹلی یہ جو ساری چیزیں کی گئی ہیں یہ ہمارے ملک کے لیے، پولیٹیکل کوارٹر کے لیے اور جمہوری اقتدار کے لیے آئندہ آنے والے وقت میں بہت زیادہ فروٹفل ثابت ہوں گے. صحیح. اچھا یہ بتا دیجیے وقاص صاحب کی جو ریگولر بینچز ہیں کیا ان کی کارکردگی ان آئینی بینچز کی وجہ سے کچھ متاثر تو نہیں ہوگی؟ نہیں، دیکھیں جو ریگولر بینچز ہیں ان کی ڈومین ہی علیحدہ سے کرتی ہے، ان کی جوڈسڈکشن یہ ہے کہ دے آر سپوز ٹو ڈیل ود آل دی کرمنل اپیل، فیملی اپیل، سول اپیل، جتنی بھی اپیلز ہیں جو ایک ریگولر پروسیس سے سول کورٹ سے لے کے کورٹ، ڈسٹرکٹ کورٹ سے پھر ہائی کورٹ، پھر ڈی بی کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو ایک ریگولر پروسیس جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ کنٹینیوٹی میں رہے گا. ہاں، جہاں پہ آئینی مقدمات کی بات ہے، جب وہ معاملہ جو کہ ایک ریگولر بینچ سنتا تھا، جو اپیل کے اندر انٹرٹین کرتا تھا، اس کے ساتھ جب آئینی معاملات اور آئینی مقدمات اس کو دیکھنے پڑتے تھے تو شاید یہ چیز جو تھی نا بڑی گمبھیر و تشویشناک تھی، کیونکہ آئینی مقدمات کے معاملات جب بھی دیکھے جاتے ہیں وہ کمپیریٹیولی دوسری ریگولر اپیل سے زیادہ ٹائم ٹیکنگ ہے، اور اس میں بہت زیادہ ٹائم بھی لگتا ہے. جو سائرین جو ہے جو ایک ریگولر کیسز کے اندر، ریگولر کیسز میننگ دیر بائی کسی شخص کا کوئی پراپرٹی کا مسئلہ ہے، کسی کا کوئی لین دین ہے، کسی کا قتل و غارت کا مسئلہ ہے، کسی کا لڑائی جھگڑے کا ہے، کسی کو سزا دے دی گئی،
تو وہ جو معاملات ہیں جو اصل کور اور فنڈامنٹل ایشوز ہے پاکستان کے عوام کے وہ پس پش ڈال دیے جاتے تھے، اور آئینی معاملات جس میں آئین کی تشریح ریکوائر ہے، جس میں کوئی ریٹ پٹیشنز ریکوائر ہیں، وہ زیادہ ٹائم لے جاتی تھی. الٹیمیٹلی جو ریگولر بینچز ہیں ان کی پروگرس بالکل اس سے کسی صورت ڈیفیٹ نہیں ہوگی، بلکہ ان ججز کو بھی مور ویجیلنٹلی، ایکٹیولی، ڈیلیبریٹلی ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، تاکہ ملکی مفاد کے لیے اور عوام کے لیے بھی جس چیز کا ججز بھی حلف لیتے ہیں، ہم لوگ بطور لائر جس چیز کا جو ہے ایک اوتھ لیتے ہیں کہ ہم لوگ ڈسپنسیشن آف جسٹس کے لیے کام کریں گے اور مسکیریج آف جسٹس کو پروٹیکٹ کریں گے، اور ججز اور ہم دونوں اس چیز کا حلف لیتے ہیں. تو الٹیمیٹلی میں یہ سمجھتا ہوں بطور اسٹوڈنٹ آف لا کہ یہ جو آج کی رپورٹ ہے شاید ہمارے جوڈیشل کوارٹر کے لیے بہت زیادہ فروٹفل ثابت ہوگی. ونس اگین آئی ول سے کہ جو 2024 کی ورلڈ جوڈیشل انڈیکس آئی تھی جس میں انفارچونیٹلی پاکستان کو پھر 137 نمبر پہ پلیس کیا گیا تھا آؤٹ آف 143 یا 44 ملکوں کی لسٹ میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے اس طرح کی رپورٹس جو ہیں وہ ہمارے جوڈیشل سسٹم کی انٹیریئرلی، ایکسٹیریئرلی، نیشنلی، انٹرنیشنلی امیج کو بہتر کرنے میں جو ہے وہ ممکن. صحیح، بالکل. آخر میں بس یہ بتا دیجیے گا وقاص صاحب کہ جس تعداد میں یہ کیسز نمٹائے گئے ہیں، ان 700 سے زائد کیسز میں کیا کوئی خاص بھی اس طرح کی کسی خاص نوعیت کے کیسز سے جن کے یہ فیصلے سنائے گئے ہوں؟ دیکھیے پیورلی کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں، اور جو ہائی کورٹس کے سامنے جب بھی کانسٹیٹیوشنل میٹرز انٹرٹین کیا جاتا ہے یا ایڈجوڈیکیٹ کیا جاتا ہے تو آرٹیکل 199 کے معاملات ہیں، یا جو ہماری کانسٹیٹیوشن پٹیشنز ہیں ان کے معاملات ہیں، یا اپیل جن کے اندر کوئی لا پوائنٹ جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے حوالے سے ہے اس کی کوئی انٹرپریٹیشن ریکوائر ہے، تو وہ ساری چیزیں اس کے اندر کی جاتی ہیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جتنی بھی چیزیں کی گئی کیسز کو ایڈجوڈیکیٹڈ انٹرٹین کیا گیا بائی سندھ ہائی کورٹس یا پنجاب کے اندر یا کے پی کے اندر، کیونکہ یہ جو قانون بنایا گیا اٹ از انفورسیبل ٹو دی انٹائر کنٹری، ہول آف پاکستان. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پورے ملک کے اندر اس کے ثمرات دیکھنے کو ملیں تو ہمارے جوڈیشل سسٹم کے لیے بھی، ہماری کمیونٹی کے لیے بھی اور عوام کے لیے بھی یہ ساری چیزیں بڑا ہیلدی جیسچر ہے. ایک ون آف دی بیسٹ جیسچر ہے کہ ہمارے جوڈیشل کوارٹرز نے بھی جو ہے وہ اسپیڈیلی، ایکسپیڈیشیسلی اور فروشیسلی ان چیزوں کو جو ہے وہ ڈسپوز آف کرنے کی طرف آ گئی ہیں، اور یہ پاکستان کی عوام کے لیے اور ہمارے جوڈیشل سسٹم کے لیے ایک بڑا ہیلدی سمبل ہے. صحیح، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہے بیرسٹر وقاص ابریز، ماہر قانون ہیں، اور ہم کچھ بات چیت کر رہے تھے آئینی بینچز کے قیام کے بعد یا ان کے قیام سے قبل جن تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا، اس کے برعکس اس کے نتائج گزشتہ ایک ماہ کی جو کارکردگی رپورٹ سامنے آئی ہے اس سے ظاہر ہو چکے ہیں کہ ان آئینی بینچز کے قیام کو کیوں ضروری سمجھا جا رہا تھا، اور یہ آئینی بینچز جس طرح سے کیسز کو نمٹا رہے ہیں یا ان کے فیصلے کر رہے ہیں وہ یقیناً مستقبل میں بھی عام آدمی کے لیے خوش آئند ثابت ہو سکتے ہیں. کچھ بات کریں گے وزارتوں میں کرپشن کے حوالے سے جس نے وزیر اعظم کو خاصا پریشان کر کے رکھ دیا ہے، اور محدود نشستوں پر موجود وزیر اعظم جن کی اس وقت حکومت اتحاد کی وجہ سے ممکن ہو سکی ہے، اب کس طرح سے بیخ کنی کریں گے اس کرپشن کی یا ان تمام تر معاملات کی جس میں وزراء ملوث ہیں، کیونکہ ایک کے بعد ایک نیا وزیر سامنے آ رہا ہے جن کے کرپشن کے جو کیسز ہیں یا جن کے کرپشن کے جو معاملات ہیں وہ منظر عام پر آنا شروع ہو چکے ہیں. اور اس وقت جو کڑا امتحان ہے وزیر اعظم کے لیے وہ پانی و بجلی کی وزارت میں ہونے والی اربوں روپے کی کرپشن اور اس پر وفاقی وزیر کو بچانے کے لیے کیا احکامات کیے جائیں گے، اس پر بھی کچھ بات چیت کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. کرپشن اور گھپلے پر وفاقی وزیر کو بچانے کے لیے وزیر اعظم نے لیسکو میں اعلیٰ سطح کی تحقیقات کا حکم دے دیا ہے. اسی پر کچھ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے نمائندے ہیں میٹرو ون نیوز کے رانا مقبول. بہت شکریہ رانا صاحب وقت دیا آپ نے. یہ بتا دیجیے کہ جو وزارتوں میں کرپشن کے حوالے سے وزیر اعظم کی پریشانیاں ہیں، کیا مین ریزن کیا ہیں اس کے؟ جی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسلام آباد میں وزارتوں میں جو وزراء ہیں وہ خود مختار ہو گئے ہیں. ان کی کوآرڈینیشن کے لیے وزیر اعظم پاکستان کے پاس نا ابھی وقت نہیں ہے. وزیر اعظم پاکستان معیشت کو بچانے کے لیے ملکی صورتحال کے پیش نظر ہنگامی دوروں پر ہی رہتے ہیں. کبھی وہ ملک سے باہر ہوتے ہیں کسی ملک میں، کبھی کسی ملک میں، اور انٹرنیشنل سطح پر اور ملک میں جو معیشت کے حوالے سے میٹنگز ہیں، جو مختلف سرمایہ کاری کے حوالے سے میٹنگز ہیں، اس میں مصروف رہتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان ہے تو بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں اور ہر بات پر نظر رکھتے ہیں. جب وہ سی ایم پنجاب تھے تو اس وقت بھی انہوں نے پنجاب کے لوگوں کی بہت خدمت کی تھی. اپنے دفتر کی بجائے وہ ہمیشہ وہاں میں ہی رہتے تھے. لیکن اس وقت صورتحال جو ان کے وزیر اعظم بننے کے بعد متبادل ہو چکی ہے. وہ دن رات نا ملک کی معیشت کے اب جو گزرا
15 हजरात बैठे हैं, उन्हें खुली छुट्टी मिल गई है, उनकी निगरानी नहीं की जाती। मैं आपको बताता चलूं, पानी बिजली की वजारत में एक बहुत बड़ी करप्शन का इंकशाफ हुआ था, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने फौरी तौर पर एक्शन तो लिया है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने अपने सियासी दोस्त को बचाने की कोशिश की है। इस सिलसिले में आपको बताता चलो, जो वफाकी वजीर होता है उसके मतहत जितने भी इदारे उसके महकमे के मतहत होते हैं, उनका वो सरबराह होता है, उन इदारों को वो अपनी छतरी के नीचे बैठकर उनको चलाता है। मगर ये अजीब संपत्ति सामने आई है, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने लेस्को में 1 अरब रुपए की करप्शन हुई थी, जिसके इंकशाफात हुए थे। अवामी सतह पर वज़ीर-ए-आज़म ने उस पर एक्शन लिया और लेस्को एहलकारों के खिलाफ एक इंक्वायरी की। इंक्वायरी में 12 रुकनी कमेटी भी कायम कर दी, जिसमें साबिक लेस्को चीफ और कुछ मुतअद्दिद जो अफसरान थे वो मुलव्वस थे, जिन्होंने बहुत बड़ी करप्शन थी और करप्शन सामने भी आ गई थी। मगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को चाहिए था वफाकी वजीर को भी नोटिस जारी करता, क्योंकि वो वफाकी वजीर जो था तमाम कंपनियों का सरबराह होता है और पानी बिजली की जो वजारत है, जो खासतौर वाबता, बिजली बिलिंग, ओवर बिलिंग, मीटर रीडिंग और डेमो से और कंपनियों के जो कोऑर्डिनेशन होते हैं, चीफ से लगाए जाते हैं, वो भी वफाकी वजीर की रिकमेंडेशन के बाद बोर्ड उनको तैनात करता है। मगर वो जो लेस्को का चीफ लगाया था वो भी मेरिट से हटकर लगाया गया था और लोगों को ओवर बिलिंग के हवाले से भी अरबों रुपए जो है लेस्को ने करप्शन की थी, उसकी करप्शन सामने भी आती है। इस पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने नोटिस भी लिया, करप्शन साबित भी होगी। अब मैं आपको बताता चलूं, दूसरी वजारतों की तो जो वफाकी वज़रा है, मुतअद्दिद जो वजारतें उनमें करप्शन के जो है अंबार लग चुके हैं। लेकिन एक तरफ एक मिनट रुकिएगा राना साहब, आप दूसरी वजारतों की तरफ तो हम बढ़ेंगे। जो लेस्को के मामलात हैं, जब इसकी करप्शन साबित हो चुकी है और फिर जिस तरह से आपने कहा कि वफाकी वजीर के मातहत इदारा है और उन्हीं की आपने इंक्वायरी कमेटी बना दी, तो आप क्या समझते, क्या कोई कार्रवाई मुमकिन हो सकेगी एक मातहत इदारे की रिपोर्ट के ऊपर वफाकी वजीर के खिलाफ? अभी लगता तो यही था, क्योंकि जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर, उन्हें चाहिए था इनको वजारत से उतारते या वजारत इनकी तब्दील करते, लेकिन अभी तक जो है जो मुलाजमीन है उनके खिलाफ तो कार्रवाइयां हो रही हैं, मगर वफाकी वजीर को अभी तक कुछ नहीं कहा गया। जो तमाम मामलात की सरबराही करते हैं उनके खिलाफ तो कोई एक्शन ही नजर नहीं आता। अब हुकूमत मखलूत है, तो इसलिए जो वफाकी वजीर है वो एक बाअसर घराने से भी तल्लुक रखता है और पुराना सियासतदान है। उसके जो 5-10 MNS भी हैं, अगर उसकी वजारत को खतरा होता है तो आगे जाकर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की सीट को खतरा हो जाता है। क्योंकि जो हुकूमत वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है वो एक मखलूत हुकूमत को लीड कर रहे हैं। तो ये तो खासा मुश्किल मरहला है वज़ीर आज़म के लिए कि वो अपने उन वज़रा को जो करप्शन में इन्वॉल्व हैं और जिनके हवाले से मामलात भी सामने आ रहे हैं, उनके खिलाफ फैसले देने के बजाय उनके खिलाफ कमेटियां, जो ऐसी कमेटियां जो न्यूट्रल हों और दोनों फरीकैन को सामने रखकर फैसला दें, उनको बचाने के लिए काम कर रहे हैं। जी, मैं आपको बताऊं, शहबाज शरीफ साहब के बारे में ये बताया जाता है कि शहबाज शरीफ साहब जो करप्शन है ना, इसके बारे में बात सुनते नहीं है, फौरन एक्शन कहते हैं, चाहे उनका कोई सियासी दोस्त हो या उनका कोई ब्यूरोक्रेट दोस्त हो, उसके खिलाफ वो कार्रवाई जरूर करते हैं। लेकिन अब ये जो पानी बिजली वाली वजारत है, इसमें जो बात है वो करप्शन साबित भी हो चुकी है। उसमें जो तकरीरियां मिनिस्टर ने करवाई है मेरिट से हटकर, वो भी साबित हो चुकी है। लेकिन अभी तक मिनिस्टर के बारे में किसी किस्म की कोई स्टेटमेंट नहीं है। हमने वजारत पानी व बिजली की जो तर्जुमान है उससे मैंने राब्ता करने की कोशिश की थी, क्या आप इसमें अपने मिनिस्टर का मौकफ जारी करें भी, जो लेस्को में बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तियां हुई हैं और साबित हो चुकी है, उसमें आपके मिनिस्टर का क्या मौकफ है। मगर अभी तक किसी किस्म की वजारत पानी बिजली की तरफ से कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं है। मुमकिन तौर पर अभी तो वज़ीर-ए-आज़म बहुत ज्यादा परेशान है मुल्क की मैशत के हवाले से, मगर अब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जो वजारतों के हवाले से ना बात चल रही है, अगर इधर आ गई तो मुमकिन तौर पर इनकी वजारत जो तब्दील की जाएगी। सही, तो ये जो और कौन कौन सी पानी और बिजली के अलावा वजारतें हैं जिसमें ये मुमकिन तौर पर करप्शन के मामलात सामने आ सकते हैं? इसमें जो बातें सामने आ रही हैं उसमें हेल्थ मिनिस्ट्री की बातें भी चल रही हैं, मैरीटाइम की चल रही हैं और 3-4 वजारतें और जिनकी कोऑर्डिनेशन की जा रही है। मगर अभी उन पर भी जो वज़ीर-ए-आज़म के जो करीबी दोस्त हैं उनकी नजरें बहुत जमाई हुई हैं। चंद दिनों तक काफी सारे वज़रा की जो करप्शन है वो सामने आने वाली है और मुख्तलिफ वजारतों से वज़रा को फारग मुमकिन तौर पर किया जा सकता है।
اور میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلو، وزیر اعظم پاکستان 12 وفاقی وزراء اور بنا رہے ہیں جو مختلف جماعتوں سے بھی لے رہے ہیں، ان کی لسٹ بھی ایک جاری ہونے والی ہے، ممکنہ طور پر ان کی وزارتوں میں رد بدل جو کر دی جائے۔ تو یہ جو انتظامی پیچیدگیاں نظر آتی ہیں وزیر اعظم شہباز شریف کے ان تمام تر فیصلوں سے جو اپنے وزراء کو بچانے کے لیے وہ کر رہے ہیں، کیا اس کا بحران کا کیا حل نکل سکتا ہے؟ ابھی دیکھیں اس سلسلے میں وزراء کی تو عیاشیاں ہیں، وزیر پاکستان مصروف ہیں، وہ ملک میں جو سرمایہ کاری کے حوالے سے مصروف ہیں، ابھی وہ نچلی سطح پہ عوام میں جا ہی نہیں رہے، تو ابھی جب وہ نہیں جا رہے تو وزراء کی کارکردگی کو بھی نہیں دیکھ رہے۔ اس سلسلے میں وزیر اعظم پاکستان کو جو باتیں بتا دی جاتی ہیں وہ ایک جو لکھی پڑی باتیں ہوتی ہیں ان پر ان کی نظر ہوتی ہے، باقی جو کرپشن ہو رہی ہے اس پر وزیر اعظم پاکستان اب توجہ دے رہے ہیں، دیکھتے ہیں اب کون کون سے وزیر بدلتے ہیں، کن کن کی وزارتوں میں رد بدل ہوتا ہے، کون کون سے نئے آتے ہیں۔ لیکن ایسے ماحول میں کہ جب جو اتحادی جماعت ہے جو ساتھ میں اس وقت حکومت میں موجود ہے اور جس کی وجہ سے وزیر اعظم شہباز شریف اپنی سیٹ پر بھی موجود ہیں، پیپلز پارٹی کی ہم بات کر رہے ہیں، اب جب وہ ان تمام تر معاملات کے اوپر کھل کے بات کر رہی ہے اور وہ اس طرح کی دیگر وزارتوں میں کرپشن کو بھی سامنے لے آئے گی، تو کیا جب بھی وزیر اعظم کا اسی طرح کا رویہ ہوگا یا پھر کوئی حقیقی معنوں میں کارروائی بھی کی جائے گی؟ دیکھیں اگر اس وقت کوئی عوامی جماعت عوام کی بات کر رہی ہے نا، تو میں پاکستان کی جو مین اتحادی جماعت ہے جس کی وجہ سے یہ حکومت کھڑی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے وزیر اعظم پاکستان کو واضح طور پر بتایا کہ آپ کی فلاں جو وزارتیں ہیں ان میں کرپشن ہو رہی ہے، عوامی سطح پر آپ کی کوئی بھی وزیر جو آپ کا ہے عوامی سطح پر کام نہیں کر رہا، وہ صرف اپنی عیاشیوں میں مصروف ہے۔ تو اگر آپ ملک کی معیشت کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں تو اپنے وزراء کو بھی سمجھائیں وہ عوام میں جا کر عوام کو ریلیف دے، مگر ابھی تک اس سلسلے میں کسی قسم کی کوئی کارروائی نظر نہیں آ رہی۔ اسی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کو متعدد بار وزیر اعظم پاکستان نے خود صدر پاکستان کو فون کر کے ملاقات کر کے بھی کہا ہے کہ آپ وزارتوں میں آئے ہمارا ساتھ چلیں اور ہم عوام کو ریلیف دیں، مگر پاکستان پیپلز پارٹی اس پر بضد رہی، انہوں نے وزارتیں لینے سے انکار اسی لیے کیا ہے کہ کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو وزراء ہے وہ عوام نے نہیں جا رہے، وہ صرف اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ اور اگر وہ کوئی ایکشن نہیں لیتے تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے نون لیگ پر یا ان کے ووٹرز پر کوئی سیاسی اثر پڑے گا، کوئی ایسا برا اثر پڑے گا جو آئندہ انتخابات کے لیے یا آئندہ ووٹ حاصل کرنے کے لیے ان کے لیے کوئی بیریئر ثابت ہو سکے؟ اگر صوبوں کی بات کی جائے دیکھیں پہلے ہی پاکستان مسلم لیگ جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ پنجاب ہے اس کی حکمران جماعت ہی بنتی ہے، تو اس میں سب سے زیادہ نشستیں لیتی ہے۔ اس وقت کی جو پنجاب کی صورتیں ہیں تو پنجاب میں آج اب تک تو مسلم لیگ نون جو ہے مکمل طور پر کمزور نظر آ رہی ہے۔ اس وقت پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کی بات چل رہی ہے۔ پنجاب میں اب آئندہ انتخابات کی بات کی اگر عوامی سطح پر ان کے وزراء نے یا وزیر اعظم پاکستان یا سی ایم پنجاب میں نچلی سطح پر جا کر کام نہ کیے تو ممکنہ طور پر آئندہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کلین سویپ کر سکتی ہے۔ صحیح، بہت شکریہ۔ رانا مقبول ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم نے کچھ بات چیت کی کرپشن کے الزامات کے حوالے سے، خاص کر کے اس وقت جو وزارت بجلی و پانی کے حوالے سے ایک کرپشن کا معاملہ ہے جس میں ملوث وزیر کے خلاف کرپشن ثابت بھی ہو چکی ہے اور ان کے ماتحت اداروں کی انکوائری کمیٹی جو تشکیل دی گئی تھی انہی کی رپورٹ میں یہ کرپشن ثابت ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف نہ صرف اس وزیر کو جو اس کیس میں جس پہ کرپشن ثابت ہو سکی ہے اس کو بچانے میں مصروف عمل ہے، بلکہ اور دیگر تمام تر وزارتوں میں بھی جہاں مبینہ کرپشن کے معاملات آئندہ کچھ دنوں میں سامنے آ سکتے ہیں ان کے بچاؤ کے راستے نکالنے میں مصروف عمل نظر آتے ہیں۔ آج کے اس پروگرام کے لیے اتنا ہی، اگلے ہفتے ایک اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے، کچھ مزید نئے موضوعات آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ پروگرام ٹیم کے ساتھ سمین نواز کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔